जो बच्चे रात को ओवर फीड खाते हैं या ओवर फूड खाते हैं या जिनके पेरेंट्स बच्चों को ओवर फीड कराते हैं, वो पेरेंट्स ये वीडियो गौर से सुने। इस वीडियो में आपके साथ ये बच्चे की पूरी हिस्ट्री शेयर कर रही हूँ, जो कि डॉक्टरों की जांच पड़ताल के बाद क्या तहकीक आई कि किस वजह से इस बच्ची की डेथ हुई है। तो ये सारे रीजंस बताना चाहती हूँ, जो कि सब पेरेंट्स को फॉलो करने चाहिए। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आज की वीडियो में आपके साथ 10 टिप्स शेयर कर रही हूँ, जिसकी वजह से आपकी बेबी की सडन डेथ हो सकती है। ये 10 टिप्स क्या है, आपने गौर से सुनना है। सबसे पहली जो चीज़ है वो ये है कि अक्सर हम लोग जो है या हमारे बच्चे जो हैं, सिर्फ बच्चे नहीं हम लोग भी इसमें आ सकते हैं। हम लोग रात को जो है अपने बच्चों को डबल फूड कराते हैं कि रातों रात हेल्दी हो जाए। तो ये जो डबल फूड है ना या एक्स्ट्रा फूड है ना, ये आपके बेबी के लिए फूड पॉइजनिंग का बाइस बन सकती है, स्पेशली रात को, क्योंकि रात को हमने उसके बाद बच्चों को सुलाना होता है और कोई एक्टिविटी नहीं होती, जिसकी वजह से ये फूड मैदे के ऊपर एक बोझ सा बन जाता है, जो कि इनडाइजेशन काज करता है। तो इनडाइजेशन की सूरत में इस फूड ने या तो नीचे से निकलना होता है या आगे से उल्टी फॉर्म में निकलना होता है। तो इसलिए बच्चों को रात को एक्स्ट्रा फूड अवॉइड किया करें। ये जो सडन वोमिटिंग होती है, पेट दर्द होता है ना या लूज मोशन होती है, ये सम टाइम सडन डेथ का काज भी बनती है। तो इस चीज को अवॉइड करें। रात को नॉर्मल फूड और बेसिकली मेडिकल जो प्रेफर करती है वो कहते हैं बेसिकली रात को बच्चों को जंक फूड नहीं दिया करे, सब्जी फूड ही दिया करे तो ज्यादा बेहतर होता है, और नॉर्मली दिया करे, ओवर फीड नहीं कराया करे। दूसरी चीज ये है कि अक्सर हम लोगों ने अच्छा खासा खा लिया या जंक फूड बहुत ज्यादा खा लिया या नॉर्मल फूड बहुत खा लिया, उसके बाद फौरन बच्चों को सुलाना। ये फौरन सुलाना, कुछ बच्चे का मेटाबॉलिज्म तेज होता है, किसी का कमजोर होता है, तो ये डायरेक्ट इनडाइजेशन काज करता है। और इनडाइजेशन का मैंने आपको बताया कि जब आप डायरेक्ट सुलाते हैं बच्चे को, कोई एक्टिविटी नहीं होती, फौरन सो गए खाने के बाद, तो ये बच्चे के इनडाइजेशन के फॉर्म में उल्टी मोशन या पेट दर्द हो सकता है और ये सडन डेथ काज कर सकता है। कैसे काज करेगा ये आगे चलकर इस वीडियो में आपको क्लियर हो जाएगा ये कैसे काज करता है। नेक्स्ट जो है, कुछ बच्चे वक्फे वक्फे सिखाते हैं, यानी कि अभी थोड़ा सा खाना खा लिया फिर उठ गए, फिर अगेन उठने के बाद फिर आ गए, थोड़ा सा खा लिया फिर उठ गए। तो वक्फे वक्फे से खाना ये डायरेक्टली पेट खराब करता है, ये इनडाइजेशन काज करता है। इससे बच्चों को अमूमन जो देखा गया है, रात के वक्त बच्चों को भी बड़ों को भी, अगर ये उनमें ये आदत है अभी थोड़ा सा बैठ के खा लिया उठ गए, फिर बाद में आके थोड़ा सा खा लिया, इसलिए कहते हैं खाना एक ही टाइम में खा के फिनिश करके आप उठ जाया करें। लेकिन जब आप यही करते हैं या आपके बच्चे यही करते हैं तो उनको डायरेक्ट इनडाइजेशन होती है और रात को अमूमन बच्चों को ये मुंह नाक पे उल्टियाँ शुरू हो जाती है, पेट में दर्द शुरू हो जाता है। तो ये चीज भी वोमिटिंग काज करती है, और जाहिर है ये वोमिटिंग सांस की नाली में अगर चली गई, जो कि अमूमन ये केसेस कम होते हैं, लेकिन बच्चों में नींद में अक्सर ये चीज हो सकती है, पॉसिबल होती है, क्योंकि वोमिटिंग स्टॉप नहीं होती, तो ये बच्चे की डेथ काज कर सकती है। बच्चों को रात को जंक फूड देते हैं। रात को अमूमन लोग क्या करते हैं, स्पेशली संडे के इवनिंग को अमूमन फैमिलीज पिकनिक पे चली जाती है या होटलिंग चली जाती है, रेस्टोरेंट चली जाती है, और वहां पे क्या हमेशा भिंडी वगैरह दाल वगैरह तो कोई नहीं खाता, जंक फूड ही खाते हैं। तो जंक फूड रात को, मेडिकल भी ये कहती है जंक फूड रात को अवॉइड करनी चाहिए। जंक फूड इनडाइजेशन काज करती है। अक्सर औकात बच्चे रात को ही उनकी तबीयत सिवियर हो जाती है, वोमिटिंग, पेट दर्द, मोशन ये हो जाते हैं, या फिर अगले दिन ही किसी किसी बच्चे का अगले दिन स्कूल में ही वोमिटिंग उनको काज हो जाती है। तो ये चीजें जो कि बायसे शर्मिंदगी भी बच्चों के लिए होती है, तो ये चीजें जो है ये रात को अमूमन बच्चों को हैवी या अनहेल्दी फूड अवॉइड किया करें। फोर्थ चीज है कि जंक फूड फोर्थ चीज हो गई, और फिफ्थ चीज जो है वो है कि वॉमिटिंग में हम पेरेंट्स क्या करते हैं, सारे पेरेंट्स ऑलमोस्ट वॉमिटिंग में बच्चों को डांटते हैं, आपने बिस्तर पर वॉमिटिंग क्यों की है, आप थोड़ा सा मुंह रोक कर वॉशरूम नहीं भाग सकते हैं। तो ये पेरेंट्स की एक बहुत बड़ी मिस्टेक है। जब भी जो बच्चा, जैसे मैंने बताया ना, आगे बताऊंगी कि ये कैसे काज करता है, तो ये इसी तरीके से काज करता है। जिस भी बच्चे को ये इनडाइजेशन की वजह से वोमिटिंग होती है ना, तो उन बच्चों के दिल में ये डर बैठ जाता है, भले उसको उस टाइम पेरेंट्स से कहा हो या नहीं कहा हो, लेकिन पुराना डर उनके दिल में होता है और ये वोमिटिंग स्टॉप करते हैं। स्टॉप करते वक्त ये वोमिटिंग अमूमन क्या होती है, ये लंग्स में चली
جاتی ہے، یہ سانس کی نالی میں چلی جاتی ہے اور سانس روک لیتی ہے، اور یہی وومٹنگ پھر ذریعہ بنتی ہے بیبیز کے یا بچوں کی ڈیتھ کا، کیونکہ سانس کی نالی میں اگر آپ کی کوئی بھی فوڈ اسٹک ہو گیا نا، چلا گیا نا، تو پھر بچنا تقریباً ناممکن ہی ہوتا ہے۔ تو بچوں کو فری وومٹنگ دیا کرے، بھلے کچھ بھی بیڈ خراب ہوا، کچھ بھی خراب ہو جائے، اس کے دل میں یہ ڈر نہیں بٹھایا کرے، اور یہ تقریباً 100 میں سے 95% یہ پیرنٹس جو ہے بچوں کو اس چیز پہ ڈانٹتے ہیں کہ آپ نے بیڈ پہ یا اس پریشیس جگہ پہ آپ نے وومٹنگ کیوں کی۔ 6 چیز ہے جو بچے فوڈ جو ہے لیٹے لیٹے کھاتے ہیں، یہ کامن کیس بن گیا۔ آج کل کے بچے جو کارٹون دیکھتے ہیں، گیمز کھیلتے ہیں، لیٹے لیٹے کھا بھی رہے ہوتے ہیں، پیرنٹس یہ چیز کرتے ہیں تو بچے تو یہ چیز فالو کریں گے، تو لیٹے لیٹے زیادہ چانسز ہوتے ہیں کہ یہ فوڈ بچوں کے سانس کی نالی میں جا سکتا ہے، یا یہ اگر پیٹ میں ایسے مروڑ بن گیا تو وومٹنگ کے کاز میں بھی یہ سانس کی نالی میں جا سکتا ہے، فوڈ ڈائریکٹ بھی جا سکتا ہے، وومٹنگ کے فارم میں بھی جا سکتا ہے، جو کہ ڈیتھ کاز کرتا ہے۔ تو اس چیز سے بھی لیٹے لیٹے فوڈ سے بھی اوائڈ کیا کرے۔ فوڈ کے لیے بیٹھنے کا ایک پروسیجر ہے، طریقہ ہے، وے ہے، وہ فالو کروایا کریں۔ اکثر اوقات بچوں کو نیند میں الٹی آ جاتی ہے تو نیند میں بستر پہ کر لیتے ہیں، تو کوشش کریں جب بھی بیبی کو الٹی آئے تو بچوں کو لیفٹ سائڈ پہ ہی لٹایا کرے، اور ان کی سر کی پوزیشن اونچی ہونی چاہیے، لیفٹ سائڈ پہ لٹایا کرے، اور ان کو بولے کہ اچھے سے الٹی کرے تاکہ ان کا سارا سسٹم کلیئر ہو جائے۔ 8 جو ہے 8 نمبر پہ اکثر بچے جو ہوتے ہیں فوڈ لیتے وقت یا کھانا لیتے وقت یا کچھ بھی ایون کے پانی لیتے وقت بھی اکثر وہ بات کرنے کے چکروں میں ہوتے ہیں، میں یہ بات کمپلیٹ کر لوں یا میں یہ بات سٹارٹ کر لوں، تو یہ بڑے بھی کرتے ہیں۔ تو عموماً یہ ہوتا ہے کہ آپ جب فوڈ کے دوران یا ڈرنکنگ کے دوران یا کھانے کے دوران جب آپ بولتے ہیں یا آپ کو بولنے کی جلدی ہوتی ہے تو یہ چیز آپ کے سانس کی نالی میں اٹک جاتی ہے، جس کی وجہ سے آپ نے دیکھا ہوگا سڈنلی سانس رک جاتا ہے، اور جن کا سانس پھر کھلتا ہے تو کھانسی شروع ہو جاتی ہے، کچھ نہ کچھ پانی کا کچھ ذرہ سانس کی نالی میں چلا جاتا ہے، یا اس طرح مسئلہ ہوتا ہے۔ تو اس لیے کھانے یا پینے کے دوران بالکل بھی بولنا اوائڈ کیا کرے، آپ کے بولنے سے کسی کا کوئی فائدہ نہیں ہونا، اس لیے چپ ہی رہا کرے اور آرام سے کھانا کھائے، آرام سے پانی پیے یا کچھ پیے۔ اکثر بچوں کو یا ایون کے بڑوں کو بھی اتنی جلدی ہوتی ہے کہ فوڈ کو صحیح سے چباتے نہیں اور ڈائریکٹلی نگل لیتے ہیں، یہ فوڈ ہارڈ ہے، چلو نہیں گوشت ہارڈ ہے، نہیں چبا سکتے، چلو نگل لو، غائب کر دو، تو یہ چیز نہیں کیا کرے۔ اکثر یہ جو موٹی چیزیں ہوتی ہیں یا عموماً یہ جو گوشت ہوتا ہے ان میں کبھی کبھی چھوٹی سی ہڈی ہوتی ہے، یا ایسا کوئی ہارڈ مٹیریل ہوتا ہے یا موٹا مٹیریل عموماً پھنس سکتا ہے، جس کی وجہ سے اگر یہ سانس کی نالی میں غلطی سے بھی گیا تو آگے یہ نہیں گزرے گا، سٹک ہوگا، جس کی وجہ سے سڈن ڈیتھ کاز ہو سکتی ہے۔ تو زیادہ چبانا اور چھوٹی چھوٹی ذرات میں بچوں کو فوڈ دینا زیادہ بہتر ہے۔ لاسٹ پوائنٹ ہے وہ ہے پیرنٹس کو ہر ٹائم بچوں کے لیے ایکٹیو رہنا چاہیے، کبھی بھی بچہ رات کو اٹھے، بچوں کو پرابلم ہو تو آپ نے ایکٹیولی اس کو فیس کرنا ہے، کیونکہ بچے کی یا بڑوں کی جو سانس ہوتی ہے یہ ایک ہی بار جاتی ہے، بار بار نہیں جاتی، تو پھر صرف رہ جاتا ہے پچھتاوا۔ دوسری چیز یہ ہے کہ یہ جو چیزیں میں نے بتائی اس سے نہ صرف بچے افیکٹ ہوتے ہیں، بڑے بھی افیکٹ ہوتے ہیں، تو اس چیز پہ غور کریں۔ جو ہماری فیملی ہے، ہمارے بڑے ہیں، چھوٹے ہیں، ان کی سانسیں بہت قیمتی ہیں، ان کی لائف بڑی قیمتی ہے، تو ان کی لائف کو سیریس لیں، ان کے اس طرح کی کریٹیکل کنڈیشنز کو سیریس لیں۔ جب بھی بیبی کو کچھ سٹک ہو تو ان کو الٹا کیا کرے، ان کی گردن پہ مارا کرے، اور یا پھر جو ہے ان کو لیفٹ سائڈ پہ لیٹایا کرے، یا پھر سی پی آر دیا کرے۔ سی پی آر لیفٹ سائڈ پہ، لیفٹ ہارٹ کی سائڈ پہ دونوں ہاتھوں سے دبایا کرے زور سے، تقریباً 50 to 100 ٹائمز، اور جب تک ایمبولینس نہیں آ جاتی یا جب تک گاڑی نہیں آ جاتی فوراً بچوں کو ہاسپٹل پہنچائے، بالکل بھی ڈیلے نہ کرے کسی بھی سیویئر کنڈیشن میں۔ یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی اور اس پہ آپ یقیناً عمل کریں گے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اینڈ سبسکرائب ضرور کیجیے، اپنا ویو ضرور دیجیے، فیڈ بیک ضرور دیجیے۔ چاہتے ہیں اللہ حافظ۔